सोशल मीडिया ज़हर कातिल बनता जा रहा है। अब आपने अभी तक जो सुना है कि टिकटॉकर्स जो फीमेल्स हैं वो कत्ल होती आ रही हैं, मगर यहाँ पर एक फीमेल टिकटॉकर ने अपने बॉयफ्रेंड को कत्ल कर दिया। सबसे पहले लाखों करोड़ों दरूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आले पाक पर और अहले बैत पर। नाज़रीन, मैंने आपके सामने आज जो व्लॉग रखा है ये आपने पूरा देखना है। जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सोशल मीडिया ज़हर कातिल बनता जा रहा है, जो वाहियाती बेहयाई ये फैला रहा है, जो फैमिली व्लॉगिंग के ज़रिए जो बेगैरती फैलाई जा रही है वो आप सबके सामने है। आए रोज़ आप सुनते हैं कि ऐसे ऐसे वाक़यात हो जाते हैं कि अब तो छोटी छोटी मासूम कलियों को भी नहीं छोड़ा जा रहा। नाज़रीन, मैंने आपको पहले बताया कि अभी तक फीमेल टिकटॉकर्स जो हैं वो कत्ल होती आ रही हैं, मगर आपने क्या सुना कि फीमेल टिकटॉकर ने अपने ही बॉयफ्रेंड को छुरियां मारकर कत्ल कर दिया। ये इंतहाई एक दिलखराश वाक़या है। इसके ऊपर अब मुख्तलिफ आरा हैं, इसके ऊपर आप कह लें कि तजावीज़ हैं, मुख्तलिफ इसके ऊपर अपनी अपनी राय दे रहे हैं लोग। क्या होता है कि एक टिकटॉकर उठती है, दुबई चली जाती है और दुबई में उसको ऑनलाइन एक लड़के के साथ उसकी दोस्ती शुरू हो जाती है। वो दोस्ती आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती जाती है, मुलाकातों पे आती है। पहले ऑनलाइन थी, फिर वो मुलाकातों पे शिफ्ट होती है। मुलाकातों से वो दोस्ती जो है वो उससे भी आगे बढ़ जाती है। इतनी आगे बढ़ जाती है कि मामला कत्ल तक पहुंच जाता है और लड़की कत्ल कर देती है अपने बॉयफ्रेंड को। और उसके बाद इंसानी हकूक़ की तंजीमें, उसके बाद जो है औरतों की तंजीमें जो हैं वो एक्टिव हो जाती हैं। असल में मामला होता क्या है, लड़की जो है वो दुबई शिफ्ट होती है। लड़की बरतानिया की रिहायशी है और दुबई शिफ्ट हो जाती है। दुबई में उसका एक लड़के के साथ दोस्ती हो जाती है। वो दोस्ती मोहब्बत में बदलती है, मोहब्बत से वो आगे निकल जाती है और वो मुलाकातें, सब कुछ चलता रहता है। उन मुलाकातों के ज़रिए वो अपनी हदूद जो है वो भी क्रॉस करने की कोशिश करते हैं और लड़की के हाथों कत्ल हो जाता है। लड़की छुरियां मारकर, चाकू के वार से अपने बॉयफ्रेंड को कत्ल कर देती है और कत्ल करने के बाद लड़की अपना साजो सामान उठाकर निकलने लगती है तो उसको दुबई की पुलिस आकर गिरफ्तार कर लेती है। अब उसको सजाए मौत सुनाई जानी है, या क्योंकि दुबई के जो रूल्स हैं, जो कानून है, उसके मुताबिक तो उसको सजाए मौत ही सुनाई जाएगी। मगर इस वक्त उसके पीछे कुछ तंजीमें जो हैं वो खड़ी हो गई हैं। बरतानिया की एम्बेसी अपनी शहरी के लिए खड़ी हो गई है। ये सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं, ये मैं पाकिस्तान से बाहर का आपको मसला बता रहा हूँ। ये सोशल मीडिया क्या गुल खिला रहा है, ठीक है। अब वो उसके पीछे जो है बरतानिया की एम्बेसी भी खड़ी हो जाती है कि हमारी शहरी है, आप इसे हमारे हवाले कर दें, हमें भेज दें, हम इसको देखेंगे। इसने अपनी, और उसका जो पहला बयान है वो भी उसके वकील के बगैर दे दिया जाता है, ले लिया जाता है। उसमें भी वो उस कत्ल का एतराफ़ करती है, ये नहीं कि कत्ल का एतराफ़ नहीं करती। वो कहती है मैंने अपने सेल्फ डिफेंस में ये काम किया है कि मैं किचन में खड़ी थी और उसने आकर मुझे दबोच लिया, तो मैं उससे छुड़वाने की कोशिश की, उसने मेरा गला दबाने की कोशिश की। मेरे हाथ में, हाथ पीछे करते करते मेरे हाथ में चाकू आ गया, छुरी आ गई, नाइफ आ गया। मैंने वो उठा के उसके ऊपर वार कर दिया जो उसके पेट में लगा और मौके पर ही वो जान बहक हो गया। मगर उसने खुद इतला नहीं की पुलिस को। वो वहाँ से निकलना चाह रही थी, मगर दुबई पुलिस को किसी ने इतला कर दी और दुबई पुलिस ने जाकर उस मौके वारदात को देखा। वहाँ से सीसीटीवी फुटेज देखी, उस लड़की को देखा, उस लड़की की रिहाइश का पता चला। क्योंकि उनका सिस्टम बहुत जदीद है दुबई का, इसलिए उन्होंने फ़ौरन जो है वो उस लड़की की
رہائش گاہ تک پہنچے، وہاں پر پہنچ کر انہوں نے اس لڑکی کو گرفتار کیا اور گرفتار کر کے اس کا کیس جو ہے وہ کورٹ کے اندر چل رہا ہے۔ اب آپ خود سوچیں کہ یہ کیس دبئی میں جو چل رہا ہے اس کو سزائے موت ہوتی ہے یا برطانیہ کی ایمبیسی اس کو بچانے میں کامیاب ہوتی ہے۔ اب اصل جو مدعا ہے وہ کیا ہے کہ آپ پاکستان کے اندر بھی آپ نے بہت کچھ دیکھا ہے کہ آئے روز حالانکہ سی سی ڈی جو ہے وہ بہت آؤٹ کلاس کام کر رہی ہے کہ وہ موقع پر ہی اس طرح کی واردات کرنے والے کو کیفرے کردار تک پہنچا دیتی ہے، مگر اس کے باوجود پاکستان کے اندر آپ جب بھی دیکھتے ہیں، جتنا بھی دیکھتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی واردات ہر روز رپورٹ ہو رہی ہے، اور کئی ایسی وارداتیں ہوں گی جو رپورٹ بھی نہیں ہوتی ہوں گی۔ پاکستان میں عزت کو لے کے وہ اپنی درخواست تک نہیں دیتے ہوں گے۔ اس لیے سوشل میڈیا سے اپنی چھوٹی بچیوں کو اور اپنے چھوٹے بچوں کو محفوظ کریں۔ یہ صرف بچیوں کا معاملہ نہیں، بچوں کا معاملہ بھی ہے، ان کو محفوظ کریں۔ دیکھیں آسٹریلیا نے بہت اچھا کام کیا ہے، اس نے پابندی لگا دی ہے 18 سال سے کم عمر نابالغ بچوں کا سوشل میڈیا استعمال کرنے پر۔ اس کو دیکھتے دیکھتے امریکہ بھی اس نہج پر پہنچ گیا ہے کہ انہوں نے بھی یہ پابندی لگانے کے اوپر غور شروع کر دیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ برطانیہ نے بھی سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ پابندی عائد کر دی ہے کہ 18 سال سے کم عمر کے جو بچے ہیں وہ سوشل میڈیا کا استعمال نہیں کر سکتے۔ یہ ایک خوش آئند چیز ہے، اس کو پاکستان کے اندر بھی جو ہے وہ لاگو ہونا چاہیے۔ یہ ایسا قانون بھی بننا چاہیے، جیسے اب سیاستدان جو ہیں وہ اپنے لیے تو بڑے اچھے اچھے قانون بنا لیتے ہیں کہ استثناء کے قانون بن گئے، اس کے بعد آپ دیکھیں کہ نیب کے ایسے قانون ہیں جس میں ان کو بڑی رعایت مل جاتی ہے۔ تو میرے بھائی اس قوم کے لیے بھی ایک قانون بنا لیں، اس قوم کے اوپر بھی اس قوم کا بھی آپ کے اوپر حق ہے۔ اس قوم کے لیے اگر آپ ایک قانون بنا دیتے ہیں کہ جناب 18 سال سے کم عمر بچے جو ہیں وہ سوشل میڈیا کسی طور پر بھی استعمال نہ کر سکیں، ان کا کوئی سوشل میڈیا اکاؤنٹ نہ بن سکے، اور ان کے والدین کے اوپر بھی سختی ہونی چاہیے کہ وہ بھی سوشل میڈیا استعمال سے ان کو روکیں، تاکہ یہ پاکستان میں بھی اس طرح کی وارداتیں کم ہوں۔ یہ سی سی ڈی جو کام کر رہی ہے بالکل اچھا کر رہی ہے، مگر اس سے بھی یہ کام نہیں رک رہا، اس سے بھی یہ وارداتیں نہیں رک رہی۔ تو میرے بھائی یہ بھی کر کے دیکھ لیں۔ مجھے امید ہے، مجھے یقین ہے کہ اس طرح سے یہ کام سوشل میڈیا پر اگر پابندی لگ جاتی ہے 18 سال سے کم عمر نابالغ بچوں کی، تو وہ بھی محفوظ ہو سکتے ہیں، وہ بھی بچ سکتے ہیں۔ اور خدارا یہ جو فیملی ولاگنگ کے نام کے اوپر بے حیائی بے غیرتی پھیلائی جا رہی ہے نا، اس کے اوپر بھی تھوڑا سا کنٹرول کروا لیں، کم از کم کنٹرول جتنا آپ کروا سکتے ہیں اتنا کنٹرول کروا لیں، تاکہ وہ بھی جو ہے وہ اس سے بھی محفوظ ہو سکیں۔ فیملی ولاگنگ میں جو بغیرتی ہوتی ہے، آپ دیکھتے ہیں کہ میں اب کیا کہوں کہ فیملی ولاگنگ آپ سب دیکھتے ہیں، آپ سب جانتے ہیں فیملی ولاگنگ کے اوپر کیا کچھ ہو رہا ہے۔ میں اس کی تفصیل میں نہیں جانا چاہ رہا۔ اگلے ولاگ تک راشد اقبال قادری کو اجازت دیجیے۔ اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ وائس آف پاکستانی آپ کو پورے ملک کی، پورے دنیا کی جو ہے وہ خبریں دیتا ہے، واقعات بتاتا ہے، جس میں اسلامک بھی ہیں، سیاسی بھی ہیں، مہنگائی کے متعلق بھی ہیں، اور اس طرح کے جو آج میرا ولاگ ہے یہ ٹاپک بھی ہیں۔ اگلے ولاگ تک راشد اقبال قادری کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔